अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब शब बारात आने वाली है 15वीं शाबान, तो लोग ये तैयारी कर रहे होंगे कि उस रात नवाफिल नमाज पढ़ेंगे और नवाफिल अदा करेंगे। तो मैं उनके लिए एक मसला ज़रूरी जो है वो बताना चाहता हूँ कि उस मसले पर गौर करें और उस पर अमल करें। एक ज़ाब्ता है कि नफल अमल उस वक्त तक कबूल नहीं होता जब तक कि फ़र्ज़ अदा न किया जाए। नफल अमल उस वक्त तक कबूल नहीं होता जब तक कि फ़र्ज़ अदा न किया जाए। एक हदीस है जिसे उस्मान बिन अबी शैबा अपने सुनन में और अबू नुआइम हिलियतुल औलिया में और इब्न जरीर तहज़ीबुल आसार में बयान फरमाते हैं कि जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मौत का वक्त आया, यानी उन्हें नज़ा का वक्त आया, तब उन्होंने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बुलाकर फरमाया, ए उमर, अल्लाह से डरो और ये जान लो कि चंद अल्लाह के ऐसे काम हैं जो दिन में करना चाहिए, अगर उन्हें रात में करेंगे तो अल्लाह ताला उसे कबूल नहीं फरमाएगा। चंद ऐसे काम हैं जो जिन्हें रात में करना चाहिए, अगर उसे दिन में करेंगे तो अल्लाह ताला उसे कबूल नहीं फरमाएगा। और ख़बरदार हो जाओ, जान लो कि नफल अमल उस वक्त तक कबूल नहीं होंगे जब तक कि फ़र्ज़ अदा न किया जाए। तो इस हदीस से मालूम हुआ कि नफल अमल जो है कबूल नहीं होंगे जब तक कि हम फ़र्ज़ अदा नहीं कर लेते। हमारे ज़िम्मे कई नमाज़ें क़ज़ा हैं जो कि हमने नहीं पढ़ी, हमने छोड़ दिया है। तो उन क़ज़ा नमाज़ों को जब तक अदा नहीं करेंगे, जो फ़राइज़ नमाज, जो फ़र्ज़ नमाज हमारे ज़िम्मे पर है वो हमने अदा नहीं किए, और वाजिब नमाज हैं उन्हें हमने अदा नहीं किया, तो जब तक हम उसे अदा नहीं करेंगे तब तक अल्लाह ताला हमारे नफल आमाल को जो है कबूल नहीं फरमाएगा। इसी तरह हमारे ज़िम्मे ज़कात है, हमने ज़कात अदा नहीं की लेकिन हम गरीबों को सदका दे रहे हैं, लेकिन ज़कात की नीयत से नहीं, हम जो है सबील लगा रहे हैं, पानी का सबील लगा रहे हैं, खर्च कर रहे हैं उस पर, हॉस्पिटल में पैसे दे रहे हैं, यतीम खानों में पैसे दे रहे हैं, मदरसों में पैसे दे रहे हैं, लेकिन ज़कात नहीं दे रहे हैं, दीगर काम कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला उस अमल को कबूल नहीं फरमाएगा। इसी तरह हज हमारे ज़िम्मे है, हम उम्रे कर रहे हैं, अल्लाह जो है कबूल नहीं फरमाएगा। रोज़े हैं, रमज़ान के रोज़े हैं, हम वो छोड़ दिए, 16 सैयदा के रोज़े रख रहे हैं, हम जो है दीगर रोज़े रख रहे हैं, मेराज का रोज़ा रख रहे हैं, तो ये जो है कबूल नहीं होंगे जब तक कि हम फ़र्ज़ जो हमारे ज़िम्मे है, जो क़ज़ा हो गई है, उन्हें अदा नहीं करते। जब हम उसे अदा कर लेंगे तो जितने हमने नवाफिल अदा किए थे जो कि कबूल नहीं हुए थे, अल्लाह ताला की रहमत कामिला से उम्मीद है कि अल्लाह ताला उस फ़राइज़ को जब हमने अदा कर लिया उसके बाद जो है उसे कबूल फरमा दे। तो इसकी बारे में गौसे पाक हज़रत अब्दुल क़ादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं फतूहुल गैब में कि जो शख्स सुनन और नवाफिल में मशगूल हो गया और फ़राइज़ को छोड़ दिया तो उसके जो है अमल, जो नवाफिल आमाल हैं, उन्हें अल्लाह ताला कबूल नहीं फरमाएगा और वो ज़लील व ख़ार हो जाएगा, और वो ज़लील व ख़ार हो जाएगा। हम पीरान पीर गौसुस सकलैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मानने वाले हैं, तो हमें आपका ये इरशाद गिरामी जो है हमारे सर आँखों पर होना चाहिए, इस पर अमल करना चाहिए। हज़रत अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि लाजिम और ज़रूरी है, लाजिम और ज़रूरी चीज़ का तर्क और जो ज़रूरी नहीं है उसका एहतमाम अक़ल और खिरद में फ़ायदे से कोसों दूर है। जो ज़रूरी है और जो लाजिम करना है उसे छोड़ देना, और जो बेज़रूरी है जिसका शरीयत ने मुतालबा नहीं किया उसको करना, और ये अक़ल से और जो अक़ल और होश से जो है बहुत दूर वाली बात है, बहुत कोसों दूर वाली बात है। क्योंकि आखिल के यहाँ जो अक्लमंद है उसके पास हुसूल नफ़ा से दफ़े ज़रर अहम है, यानी एक चीज़ हमें ज़रर देने वाली है उसे दूर करना ज़्यादा अहम है उस चीज़ से कि कोई चीज़ हमें फ़ायदा मिलने वाली है। हमें एक चीज़ मिल रही है, यानी 10 रुपये मिल रहे हैं, अगर किसी जगह पर जाने से हमें 10 रुपये मिलते हैं और किसी और जगह नहीं जाने से हमारे 100 रुपये नुकसान में चले जाएंगे, हमें 100 रुपये का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ेगा,
تو عقل مند سوچے گا کہ میں 10 روپیوں کے لیے 100 روپے کیوں گواؤں، تو وہ 100 روپیوں کی حفاظت کرے گا۔ تو اسی طرح تو اس صورت میں کہ حضرت محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جو شخص نفل اعمال کا اہتمام کرتا ہے اور فرائض کو ترک کر دیتا ہے تو اسے تو نفع ہی نہیں ملے گا، 10 روپے بھی نہیں ملیں گے۔ مثال میں تو میں نے 10 روپے کا ذکر کیا، لیکن جو نوافل کو کا اہتمام کرے اور فرائض کو چھوڑ دے اسے وہ 10 روپے بھی نہیں ملیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ پیسہ جو 100 روپے کا ہے وہ نقصان ہو جائے گا۔ تو شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ جو ہے عوارف المعارف میں حضرت خواص رحمۃ اللہ علیہ کا قول نقل فرماتے ہیں، بلغنا ان اللہ لا يقبل نافلۃ حتی یؤدی الفریضہ، ہمیں یہ خبر پہنچی، ہمیں یہ روایت پہنچی کہ اللہ تعالیٰ کوئی نفل عمل قبول نہیں فرمائے گا جب تک کہ ہم فرض عمل ادا نہیں کر لیتے، جب تک کہ ہم فرض عمل ادا نہیں کر لیتے۔ پھر فرماتے ہیں یقول اللہ تعالی مثلکم کمثل العبد السوء بدأ بالہدایت قبل قضاء الدین، کہ بدأ بالہدیت قبل قضاء الدین، کہ تمہاری مثال اس بندے کی، برے بندے کی جیسی ہے جو تحفے دیتا ہے اور قرض جو ہے ادا نہیں کرتا، یعنی جو فرض نمازیں ہیں اس پر قرض ہیں، اسے ادا کرنا چاہیے، وہ ادا نہیں کر رہا ہے بلکہ لا کے تحفے دے رہا ہے، چھوٹے چھوٹے تحفے دے رہا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ یہ جو ہے برا بندہ ہے، یہ برا بندہ ہے۔ تو ہمیں اسے سوچنا چاہیے۔ اور پیران پیر غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے ایک روایت نقل فرماتے ہیں کہ آپ فرماتے ہیں حضرت علی کرم اللہ ایک مثال کے ساتھ اس کو سمجھاتے ہیں کہ جو شخص فرائض کا اہتمام نہیں کرتا، تو نوافل کا میں جو ہے مگن ہے، نوافل کا اہتمام کر رہا ہے اور فرائض کو ترک کیے ہوئے، واجبات کو ترک کیے ہوئے، تو اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک حاملہ کی طرح ہے، ایک عورت جو کنسیو ہے، پریگننٹ ہے، اس کی طرح ہے، جس کے دن ختم ہونے کو آئے ہیں، یعنی اس کے حمل جو ہے تمام ہونے کو آیا ہے، ابھی چند دنوں میں، 1-2-3 دن میں بچہ پیدا ہو جائے گا، وضع حمل ہو جائے گا۔ تو لیکن ان دنوں سے پہلے اس کا حمل ساقط ہو گیا، حمل جو ہے گر گیا اور بچہ بھی مر گیا اور حمل بھی چلا گیا۔ تو اس شخص کی مثال اس کے جیسی ہے، پہلے حمل تھا تو ایک امید تھی کہ بچہ جو ہے پیدا ہوگا، اب حمل بھی نہیں رہا، اتنے مہینوں کی تکلیف برداشت کی اس نے اور بچہ بھی مر گیا۔ تو اسی طرح وہ شخص کی مثال ہے جو کہ نوافل کا اہتمام کرتا ہے، تکلیفیں برداشت کرتا ہے، نماز پڑھ رہا ہے، نفل نماز پڑھ رہا ہے، نفل روزے رکھ رہا ہے، نفل صدقات دے رہا ہے، عمرے کر رہا ہے، لیکن اس کی جو ذمہ ہے وہ نہیں کر رہا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تکلیف بھی برداشت ہو رہی ہے اور اسے اس کا نتیجہ بھی نہیں مل رہا ہے، اس کا فائدہ بھی نہیں مل رہا ہے۔ جس طرح اس حاملہ عورت کا بچہ مر گیا، اسے کوئی فائدہ نہیں ہوا اور امید بھی نہیں رہی، چلے گئی سب کچھ، تکلیف بھی برداشت ہوئی، اسی طرح اس شخص کا عمل بھی ہے کہ جب تک جو فرض عمل ادا نہیں کرے گا اس کا قبول نہیں ہوگا۔ جو نوافل کا اہتمام کرتے ہیں اور فرائض کو ترک کرتے ہیں اس کی مثال اس شخص کی جیسی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے فرائض، واجبات، سنت مؤکدہ کا اہتمام کریں، اس کے بعد نوافل کا اہتمام کریں۔ جو شب برات میں کون سا شخص جو ہے نوافل پڑھ سکتا ہے، تو جان لے جس کے ذمے ایک وقت کی بھی فرض نماز قضا نہیں ہوئی ہے، جس کے ذمے ایک وقت کی بھی قضا نماز نہیں ہے، وہ شخص جو ہے نوافل پڑھ سکتا ہے۔ جس کے ذمے قضا نمازیں ہیں وہ پہلے قضا نمازیں ادا کرے گا، اس کے بعد نوافل پڑھے گا۔ تو ہمیں چاہیے کہ شب برات میں اور دیگر دنوں میں جو ہے ہمارے ذمے جو قضا نمازیں ہیں ان کو ادا کریں، اس کے بعد جو ہے ہم جو ہے نوافل وغیرہ کا اہتمام کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے کہنے اور سننے کو قبول فرمائے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔